नेक्स्ट 97 खालू या अबा नस्तगफिर लना जुनूबना इन्ना कुन्ना खातीन। अब मालूम हो गया, पोल खुल गया, इनका भांडा फूट गया, क्या क्या करे थे इन्हों, सब मालूम हो गया। तो अब इस्तगफिरु यस्तगफरा, ये कौन से बाब से आ रहा है? बाब तफील। इस्तफाल से आ रहा है, बाब इस्तफाल। ये इस्तफा। इस्तफाल में 3 निशानियां होती हैं, याद रखिएगा। जी। अलीफ सीन ता, इस्ता, हाँ हाँ। ये आता है, ये हमेशा आता है। इस्तगफरा, यस्तगफिरु, इस्तगफारन, ऐसा आता है ये। हाँ? अलीफ आप सीन, बोलते ता, अलीफ सीन ता ते, ता। 2 नुक्ते वाला ता, हम्म। अलीफ सीन ता, ये इस्तफाए। 3 उसकी निशानियां हैं। ये 3 जरूर होता है। इस्तफारा। फॉर एग्जाम्पल, ये इस्तगफिरा का एक वर्ड हुआ। अब एक दूसरा वर्ड आपको एग्जाम्पल देती हूँ। शैतान के मामले में आता है ना, अबा वस्तगफरा, अबा, इस्तफारा। उसने अबा। इनकार किया और तकब्बुर किया। ये तकब्बुर भी किया। इसी बाब से है। इस्तकबरा यस्तकबिरु इस्तकबारन, इस्तकबरा यस्तकबिरु इस्तफारा। इस्तकबारन, इस तरह आता है ये। इस्तफारा। बाबे इस्तफाल, बाबे इस्तफाल में आया तो क्या है? शिद्दत है। इस्तगफरा शिद्दत। यानी पूरे बाबे। दिली। बाबे बाब इस्तफाल, बाबे इस्तफार। नहीं भाई, हम्म इस्तफाल। अलीफ सीन ता फा हम्म। फा। मीन अलीफ लाम। अलीफ लाम। ये कैसा आता है बोले तो, इस्तफ अला यस्तफ इलो इस्तफ आलन। अब ये पालन। एक इक्वेशन है। अब ये मैथमेटिकल एक इक्वेशन करको समझ लीजिए। अब इसके ऊपर आप दूसरे अल्फाज को ढालना है। फॉर एग्जाम्पल, जी। इस्तगफरा यस्तगफिरु इस्तगफारन, अब इसको इस्तफारा। ढालिए, बराबर उतने ही वर्ड्स आती हैं, कैलकुलेशन उतना ही। क्या बोली मैं? इस्तफअला इस्तफा। यस्तफिलु, इस्तगफिरो। नहीं, बाप का इक्वेशन बोल रही हूँ मैं। ये जी बाब इक्वेशन याद रख इस्तफा। लीजिए, ए प्लस बी इज इक्वल टू ए बी, उस जी। टाइप का इक्वेशन याद रख लिए, हाँ। याद रख लेना। इस्तफअला इस्तफला। यस्तफइलु, यस्तगफिलो। हाँ। यस्तफइलु, इलु। हाँ। इस्तफआलन, इस इस्तगफालन। इस्तफ इस्तगफालन। इस्तफआलन। फालन। हाँ। सबकी उर्दू ही लैंग्वेज है, नहीं सेकेंड हाँ। लैंग्वेज। हाँ। हाँ, तो ये आसान होना चाहिए आपको। इस्तफअला यस्तफइलु इस्तफआलन। अब ये इक्वेशन हो गया, ये एक फॉर्मूला हो गया आपके लिए। हाँ, अब जी। इसके ऊपर ढालना है। हाँ। इस्तगफरा यस्तगफिरु इस्तगफारन। अब दूसरी इस्तगफार। मिसाल आपको मैं वो शैतान की दी, इस्तकबरा यस्तकबिरु इस्तकबारन। ऐसा ही कई आती, ये बाप में आती, ये बाप में आए तो उसकी खुसूसियत क्या होती है? एक शिद्दत पाई जाती है। अब यहाँ भी इस्तगफार बोले तो, अब ये कोई छोटी मोटी मामूली गुनाह नहीं है, ये बहुत बड़ा गुनाह है ये। अल्लाह के साथ गिड़गिड़ा कर दुआ करना, माफी मांगना, तहे दिल से मांगना, दिल समी में कल्ब से मांगना, क्या टाइप से मांगना, कितने खुलूस से मांगना, कैसी नीयत होनी चाहिए, हाँ, क्या जी। कैफियत होनी चाहिए। ये कोई मामूली बात नहीं है ना। ले जाकर छोटे बच्चे को अंधेरे कुएं में डाल देना, गहरे कुएं में डाल देना, जिससे बचने के भी इम्कानात ना हो। कैसी बड़ी ये जुर्अताना, कैसा कैसा इकदाम उन्होंने उठाया है, कितना बड़ा गुनाह किया है उन्होंने। बहुत बड़ा गुनाह है ये, कबीरा गुनाह है, नहीं सबसे बड़ा गुनाह है ये। कबीरा। तो इसके वास्ते अगर सेम दुआ कत्ल के करना है, बराबर ही होगा इस्तिगफार ना। करना है तो, कत्ल हाँ, तो करने भी के उसके बराबर होना ना। होगा होगा। कत्ल करना ही चाहते थे, बस ये एक दूसरा ये इख्तियार कर लिया उन्होंने। ये नजरों के सामने नहीं रहना, वो क्या भी भी वो हो जान दे, यहूदी। उसकी फिक्र नहीं की बच्चे का क्या जी। हाल होता है, बच्चा क्या फिसल को गिर जाता है, नहीं क्या हो जाता है, डर को मर जाता है, क्या कुछ भी नहीं सोचा उन्होंने। तो कितना बड़ा गुनाह, कबीरा गुनाह। तो इसके लिए इस्तिगफार करना बोले तो वो भी कैसा होना चाहिए, हाँ, पूरी शिद्दत के साथ, पूरे दिल की दिल जमी के साथ, पूरे खुलूस के साथ, नेक नियति के साथ गिड़ गिड़ा कर अल्लाह से मांगना है, नहीं वो भी बड़े शिद्दत का होना चाहिए। तो वो कौन से बाप से पास हो रहा है? बाबे इस्तफआल इस से। पर।
کیونکہ یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، اس میں شدت ہونی چاہیے، خلوص ہونا چاہیے، صمیم قلب سے مانگنا چاہیے، کوئی سرسری طور پر اللہ معاف کر دے، اللہ معاف کر دے، یہ گناہ ہو گیا، یہ نہیں، پورے دل جمی کے ساتھ ہونا ہے۔ تو یہ ایک باپ سے جو پاس ہو رہا ہے وہ بھی شدت کا ہے، وہ بھی شدت کا ہے۔ اللہ وہ دوسرے ورڈ کو بھی لایا، استکبارا، کون نے؟ شیطان نے۔ شیطان آدم کو سجدہ کرو گا تو ابا، انکار کر دیا، وہ استکبارا، اور کیا کریا؟ تکبر کریا۔ کیسا تکبر کریا؟ میں نہیں کرتا، مجھے کیسا پیدا کریا؟ تو مجھے آگ سے پیدا کریا، اور اسے کس سے پیدا کریا؟ مٹی سے پیدا کریا۔ مٹی کے پتلے کو میں سجدہ کروں کیا؟ اور ایک بات بولتا ہے، وہ مجھے تو نے بہکا دیا، مجھے تو نے گمراہ کر دیا، یعنی مجھے تو نے ایسے چیز پر اکسایا ہے جو تجھے معلوم ہے اللہ کہ میں نہیں کرتا، میری سرشت میں نہیں ہے، تجھے معلوم ہے کہ میں مٹی کو سجدہ نہیں کرتا، مجھے بنایا ہے تو نے آگ سے۔ یہ بہت بڑا ایک تکبر کا یہ ہے، کلمات ہیں اس کے، تکبر کا لہجہ ہے جو اللہ کو پسند نہیں آیا۔ اس کے بعد مردود ٹھہرا دیا گیا، مورد الزام ٹھہرا دیا گیا، اور آخر تک اسے ایک مردود ہی ٹھہرا دیا گیا۔ اسے کیا بولتا ہے انہیں؟ اللہ تجھے معلوم تھا، استکبار کئی کو آ رہا ہے، میں بول رہا ہوں، معمولی باپ سے بھی پاس کرتے تھے، ہو سکتا تھا، رد کر دیا، ٹھوکرا دیا، کیا نہیں انہیں سجدہ، یہ بھی ہو سکتا تھا، لیکن ابا، انکار کیا، وہ استکبار کیا، تکبر وہ درجے کا کیا کہ اللہ کو ہی کہہ دیا کہ اللہ تجھے معلوم تھا کہ میری سرشت میں ہے، میں نہیں کرتا اسے سجدہ، تجھے معلوم ہوتے ہوئے تو نے مجھے کہیں کو حکم دیا۔ یہ کس حد تک یہ بات، کس حد تک یہ اس کی جرأت ہے، اس کا ایک یہ ہے تکبر کا، یہ تکبر کا ایک معاملہ اس کا بہت زیادہ حد تک ہے۔ تو یہ باپ سے، اس باپ سے پاس کیا گیا ہے۔ یہ زبان کی بڑی خوبی ہے، یہ ابواب کہیں بھی نہیں ملتے آپ کو، نہ انگلش میں، نہ فرینچ میں، نہ رشین میں، نہ کوئی اور لینگویج میں، نہ کنڑا میں، نہ اردو میں، نہ فارسی میں، کہیں بھی نہیں ملتے۔ یہ ابواب جو ہیں، یہ خاصیت صرف عربی کی ہے۔ یہ باپ سے پاس ہو گیا، تو اب میں اتنا بولی نہیں آپ کو، یہ لیول کا تھا، ایسا کیا، یہ سب بولنے کی ضرورت نہیں۔ یہ سب صرف وہ کوزے میں دریا کو بند کرے جیسا استکبار، باب استکبار سے پاس کر دیا تو ہو گیا، آپ کی سمجھ میں سب آ گیا، آپ کے سامنے نقشہ گھوم جاتا ہے کہ انہیں کتنا غرور کیا ہوگا، کیسا معاملہ کیا ہوگا، کتنے زور سے بات کیا ہوگا، اللہ کی کتنی توہین آمیز لہجہ اختیار کیا ہوگا، یہ سب سمجھ میں آ گیا صرف ایک باپ سے پاس ہونے سے۔ یہ زبان کی خوبی ہے، زبان کی ایک خصوصیت۔ ابواب، جو ابواب ہے، سلاسی میں بھی ابواب ہیں، اس کے بعد رباعی میں بھی ابواب ہیں، اس میں سلاسی میں 5 ہے، باقی کے وہ 8 ابواب ہے۔ یہ میں پہلے جو بول رہی ہوں آپ کو 2-3 ہی بول رہی ہوں، باب تفعیل بول رہی ہوں، باب افعال بول رہی ہوں، باب استفعال بول رہی ہوں، اتنے ہی بول رہی ہوں، ابھی اور زیادہ بھی ہے، باب تفعول بھی ہے۔ قالوا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا كنا خاطئین، سب بول اٹھے ایک دم ایک ساتھ، ابا جان آپ ہمارے گناہوں کی بخشش کے لیے دعا کریں، واقعی ہم خطا کار تھے، ہم نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، سب یقیناً ہم نے بہت گناہ کیا ہے۔ اب ان کو احساس ہوا، تو اب اس کے جواب میں کیا کہہ رہے، یہ امپورٹنٹ ہے۔